अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। रुझान रही खुश बात रही हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से महफूज रखे। आज की वीडियो में बताना चाहती हूँ इब्रार की जो मनिकू है उसके कुछ झूठ में आप लोगों के सामने ज़ाहिर करने वाली हूँ, क्योंकि जिस तरह उसने अपनी झूठों पे पर्दा डाला है। पहली वीडियो में मैंने कुछ इतना ज़्यादा बताया नहीं था। मैंने कहा था कि छोड़ो, कि रहने दो इन लोगों को, कि क्या फ़ायदा है कि अगर उन्होंने ये छुपाया है तो हम लोग बताएं फिरे। लेकिन कुछ सवालों के जवाब उसने दिए हैं, लेकिन वो सारी बातें उसने पूरी की पूरी वीडियो उसने झूठ पे बना दी है। तो मैं वही बातें आज आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ, क्या हुआ कैसे हुआ है। तो इंशाल्लाह आप लोगों के साथ सारी बातें डिस्कस होंगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो ये निकाह जो है ना, जैसा कि मैंने अपनी एक वीडियो में बताया था कि ये निकाह पहले हो चुका था, इब्रार की पसंद का निकाह हुआ है और इन लोगों ने किसी को भी नहीं बताया था। ये सिर्फ और सिर्फ एक फॉर्मेलिटीज़ के तौर पर निकाह हुआ है, क्योंकि इब्रार वहाँ जाता था। वो भी आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी होगी। अगर किसी ने मेरी वीडियो नहीं देखी तो मेरे चैनल पे मौजूद है वो वीडियो, आप जाके वहाँ से वो वीडियो सर्च करें, देखें और सुने, सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। लेकिन मैं अब फिर आपको बता देती हूँ कि ये जो शहजाद सॉरी शायद फैमिली व्लॉग्स का छोटा भाई है, जिसकी शादी हो चुकी थी, उसने दूसरी शादी उन्हीं के रिश्तेदारों में की है, ईशा के ख़ानदान में ही की है। वो लड़की भी टिक टॉकर है और उसी के साथ उसकी शादी हुई है। इसके बाद इब्रार का उस अपने कज़न के साथ इन लोगों के यहाँ आना जाना था, वो भी इनके साथ इनके घर में जाता था। जब इब्रार का इनके घर आना जाना हुआ तो इन दोनों की आपस में बातचीत हुई, इनका रिलेशन हो गया, तब इन लोगों का निकाह हो गया। जब इब्रार आया घर वापस तो इसने माँ बाप को पहले तो नहीं बताया, लेकिन जब लड़की वालों ने फोर्स किया तो उसने माँ बाप से बात करने का फैसला किया। उसने माँ बाप को बताया कि अब आप लोग राज़ी हो या ना हो, लेकिन मैंने निकाह कर लिया है और अब जो है ना मैं रुखसती करवाऊँगा। तो उसके माँ बाप पहले माने ही नहीं है। फिर उन लोगों ने ये डिमांड रखी थी कि इब्रार की शादी और ये हमारी बेटी के साथ निकाह हो रहा है, हमने रिश्ता दे दिया है, अब जो इब्रार की बहन है उसका हम अपने छोटे बेटे के लिए रिश्ता लेंगे। जब बात इब्रार के माँ बाप तक पहुंची, ख़ानदान वालों के पास पहुंची, उन्होंने इस बात से इनकार कर दिया कि हम अपनी बेटी उधर नहीं देंगे। एक तो हम लोग उनको इतने जानते भी नहीं हैं, दूसरी हमारी फैमिली और उनकी फैमिली आपस में इतनी ज़्यादा मुताबिकत नहीं रखती है, इस वजह से हम लोग अपनी बेटी का हरगिज़ रिश्ता नहीं देंगे। तब जाके इस बात पे ये फैसला हुआ, इस बात को लेकर वो लोग एग्री हुए कि बाबर का निकाह ईशा की छोटी बहन ज़ारा के साथ करेंगे। तब इन लोगों ने कुछ नहीं कहा है तो इब्रार ने भी अपने भाई को बातों में कर लिया और इब्रार का निकाह के साथ साथ बाबर का निकाह भी हो चुका है। और वो कितनी तेज़ तरार लड़की है, आप लोगों ने ज़ारा की टिकटॉक की वीडियोस देखें, ज़ारा के चैनल पे देखें, ईशा के चैनल पे उसकी बातें सुने, आप लोगों को यकीन हो जाएगा कि वो लड़की दो तहारी तलवार है। उसकी ज़बान बहुत ही चालू किस्म की लड़कियां हैं। बड़ी ने तो फिर दुपट्टा सर पे ओढ़ा होता है, लेकिन जो मोहतरमा ज़ारा साहबा हैं, ज़ारा साहबा तो इसकी ज़हमत ही गवारा नहीं करते कि मैं रस्सी की तरह ही दुपट्टा अपने गले में डाल लूँ। बाहर लोगों को दिखाए जाते हैं, अपने फिगर लोगों को दिखाया जाता है, रोज़ के रोज़ नए से नए जलवे लोगों को देखने को मिलते हैं। और कहती है कि अभी मैंने शादी करनी नहीं है, लेकिन बहन ने तो बता दिया कि मेरी जो बहन है वो मेरी देवरानी भी है। इसके बाद जी अभी तक बाबर के चैनल पे इसकी अनाउंसमेंट नहीं हुई है, ना ही डेली रूटीन वाले के चैनल पे इसकी अनाउंसमेंट हुई है कि बाबर का निकाह भी ईशा की छोटी बहन के साथ हो चुका है। सबसे माइंड पॉइंट में आपको बताती हूँ, मैं इसका झूठ आप लोगों को बताती हूँ। ये आप लोग उनसे बोलें कि वो लोग ये हलफ उठा के बोलें कि मैंने जो बात बताई है वो सच्ची है या झूठी है, क्योंकि ये सबसे बड़ा मेन पॉइंट है। और आप लोगों ने भी उसकी वीडियो में देखा होगा कि सुनने में आया है कि न ही इब्रार की अम्मी और न ही इब्रार के अब्बू ने निकाह में शिरकत की है, वो लोग उधर शामिल ही नहीं हुए और निकाह सिर्फ और सिर्फ हुआ है वीडियो बनाने के चक्करों में। उसका निकाह पहले हो चुका था। अब ये फॉर्म जो है ना वो दोनों की तरफ से फिल हुए हैं। दर हकीकत इब्रार ने वहाँ पे जाके उन्हीं की फैमिली के साथ मिलकर निकाह कर लिया है
اور اس کے اور لڑکی کے ماں باپ بھی شامل تھے اس میں، لیکن ابرار کے کوئی بھی فیملی سے شامل نہیں تھا، اور نہ ہی ابرار کی ماں اور باپ کی مرضی تھی کہ ہمارے بیٹے کا نکاح ادھر ہو۔ اب میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ ان لڑکیوں نے اپنا ادھر ہی رہنے کے لیے گھر بھی بنا لیا۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم یہاں پہ ہرگز نہیں آئیں گے، بڑی بہن کا بھی گھر ہے اور چھوٹی کا بھی ایک ہی ساتھ ان کی الگ الگ پورشنز ہیں۔ اب یہ لڑکیاں لڑکوں کو ادھر لے کے جائیں گی، جس طرح سے یہ کہہ رہی ہے کہ میرے سسرال والے میرے سسرال والوں نے کیا وہ کیا، در حقیقت یہ سسرال والوں کے ساتھ رہیں گی نہیں، انہیں چاہیے تھے لڑکے، اور ان جیسے جلا رہے جیسے لڑکے مرد جو پہلے ہی کام کچھ کرتے نہیں ہیں، تو عورتوں کی کمائی پہ ان کی ہوتا ہے فوکس، تو ان کو اور کیا چاہیے تھا۔ ٹک ٹاکر بھی وہ لڑکیاں ہیں، یوٹیوب پہ بھی وہ لڑکیاں ہیں، اچھی خاصی ارننگ ان کی آ جاتی ہے، اندھا کیا چاہے دو آنکھیں۔ تو ان دونوں بھائیوں نے یہی فیصلہ کیا کہ ہم تو کرتے نہیں ہیں، ہم تو بابو بنے پھرتے ہیں، ہم تو نت نئے فیشن کرتے ہیں، ہم تو بس عیش و عشرت میں ہماری زندگی ہے۔ پہلے ڈیلی روٹین والی نے ہمارے گھر کو بنایا کیا، ہمیں گاڑیاں لے کر دیں، ہمیں آج تک اس مقام تک پہنچایا۔ پہلے تو ڈیلی روٹین والی کے دونوں ہاتھوں سے لوٹا۔ جب ڈیلی روٹین والی نے یہ مطالبہ کیا کہ کچھ نہیں تو میری بیٹی کو دونوں بھائیوں میں سے کوئی تو لے رشتہ کر لے، تب ابرار نے بولا کہ ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا ہے، کیونکہ وہ ہمارے ساتھ بڑی بڑی ہے، ہماری بہن ہے، ہم تو اسے نہیں کریں گے شادی۔ تب ڈیلی روٹین والی کے پلے میں ہاتھ ملنے کے علاوہ آیا بھی کچھ نہیں۔ تب اس نے اپنے سر پکڑ لیا، رونا شروع کر دیا کہ اب میری بیٹی کا کیا بنے گا۔ تب اس نے یہ کیا کہ علیحدہ ان سے ہو گئی۔ اب جو اس کو گھر ملا ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے، پھر بھی اس کی شرافت ہے عورت کی کہ کھلا پلا کے اپنی ساری ارننگ ان پہ نشاور کر کے آخر وہ عورت ایک ڈربے مکان میں رہ رہی ہے، جس کا نہ ہی کوئی گیٹ ہے، نہ ہی کوئی کچن ہے، نہ ہی کوئی چار دیواری آگے اچھی خاصی ہے۔ جوان ہوتی بیٹی اس کے ساتھ ہے، اب اپنے بیٹے کو اس نے نہ ہی کوئی ایجوکیشن دلوائی ہے۔ اب عدنان بابر اور ابرار کا ایک قسم کا نوکر ہے، ٹریکٹر وہ چلاتا ہے، زمینیں وہ ساری بوائی کرتا ہے، فصلیں بیچارہ وہ کرتا ہے، مال مویشیوں کو چارہ کاٹ کے وہ ڈالتا ہے۔ یہ دونوں بھائی تو ایسے پھرتے ہیں جیسے کسی ریاست کے یہ شہزادے ہوں، اور یہ بیچارے سارے ان کی رعایا ہو۔ اس طرح یہ انہوں نے ٹریٹ کر رہے ہیں وہ اپنے کزنز کو۔ آج کل آپ لوگوں کے سامنے ہے جس طرح سے یہ بابر بنا پھرتا ہے، سونیا کے پیچھے پیچھے ہے، کبھی یوٹیوب پہ ہے، کبھی اس کے ساتھ ٹک ٹاک پہ ہے۔ بہت جلد آنے والے وقت میں آپ لوگوں کو بھی سونیا کو بھی یہ یہاں سے چلتا کرتے ہوئے نظر آئیں گے، کیونکہ ڈیلی روٹین والی کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ چکے ہیں۔ جب اس کے پاس اتنی زیادہ بچہ بھی کچھ نہیں ہے، اس کے ویوز بھی کم ہو گئے، اب بیچاری لوگوں کے سامنے آگے روتی گڑگڑاتی ہے، مجھے سپورٹ دیں، میں ادھر آ گئی ہوں، میرا مکان جو ہے وہ گھر اچھا خاصا بنا ہوا وہ بیچاری کا تھا، اور اب یہ گھر جو میرا اس قابل بھی نہیں ہے کہ میں یہاں پہ رہ سکوں۔ آپ لوگوں نے میری سپورٹ کرنی ہے، آپ لوگوں نے میری ویڈیوز کو واچ کرنا ہے۔ لوگ پھر ہمدردی اور ترس میں آ کے بیچاری کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور انہی کی وجہ سے اس نے اپنے رشتہ داروں کو چھوڑا۔ بابر کی اور ابرار کی وجہ سے، خاص کر کے ابرار کی وجہ سے اس نے اپنے رشتہ داروں کو چھوڑا تھا۔ ابرار نے اس کے ساتھ اتنا کچھ کیا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اس کی پچھلی ویڈیو میں سونیا اور بابر ویڈیو بنا رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے کہ میرے بیٹے بابر کی آپ لوگوں نے سپورٹ کرنی ہے، اس کے چینل کی، اور ویڈیو اس کو فل واچ کرنی ہے، کیونکہ وہ پڑھی لکھی نہیں ہے۔ وہ واچ کی بجائے وہ واش کہہ رہی تھی، سونیا اور بابر نے اس کی وہ مذاق بنائی نا، وہ حد تک کی نا کہ آپ لوگوں نے خود بھی ان کی ویڈیو دیکھی ہوگی۔ تو یہ ہے آج کل بلائی کا بدلہ برائی کے ساتھ دینا، اور نیکی کر دریا میں ڈال، یہ ان کا ہے۔ اگر اس نے کوئی ڈیمانڈ کی بھی تھی ڈیلی روٹین والی نے، تو کوئی ایسی کی بھی نہیں تھی خراب، کیونکہ حق بنتا تھا اس کا کہ وہ اس کی بیٹی کو لیتے، لیکن نہیں۔ بابر کا پہلے ابرار کا رشتہ بھی اس نے ختم کروایا کہ اپنی بیٹی میں دوں گی۔ جب اس کو پتہ چلا تب اس نے چپ چھپاتے نکاح کر لیا۔ اب یہ لڑکیاں ہیں اللہ کی پناہ، ان لڑکیوں کو دیکھ کر انسان بالکل جو ہے نا وہ کہتا ہے کہ یہ ہمارے پاکستان کی لڑکی ہیں، کانوں کو ہاتھ لگاتے ہیں ان عورتوں کو اور ان لڑکیوں کو دیکھ کر کہ اس طرح سے یہ مسلمان عورتیں ہوتی ہیں۔ تو بس یہ باتیں شیئر کرنی تھی، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ ہے، دعا میں یاد رکھنا ہے۔